बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मुहर्रम अल हराम के बारे में अहम हिदायत आपको हम बताएंगे। मुसलमानों के यहाँ ये महीना मोहतरम, मुअज़्ज़म और फजीलत वाला है। मुहर्रम के मायने ही मोहतरम, मुअज़्ज़म और मुक़द्दस के हैं। आम तौर पर ये ख्याल किया जाता है इस महीने को इसलिए फजीलत मिली है कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत उसमें हुई। ये गलत है। इस महीने की फजीलत इस्लाम से भी बहुत पहले से है मेरे प्यारे हजरत, क्योंकि जो ये महीना है मेरे दोस्तों, ये सही बात है, हमारे अहले बैत के बहुत शहादत हुई हैं। लेकिन मेरे प्यारे हजरात, लेकिन ये बहुत पहले से मुहर्रम जो महीना है बहुत पहले से इसकी फजीलत है मेरे प्यारे दोस्त। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़ई में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे एक गुजारिश करेंगे कि अगर बातें हमारी अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना और आखिरी तक वीडियो देखना दोस्तों। शायद हमारे बोलने में थोड़ा कुछ गलत हो सकता है, लेकिन दोस्तों आप हमें कमेंट में बता सकते। तो चलते हैं दोस्तों अपने वाक़े की तरफ। वाक़या पूरा सुने करो मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि दीन इस्लाम की बातें हैं, कोई यहाँ पे मजाक नहीं हो रहा। तो जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा में तशरीफ़ लाए तो यहूद को देखा कि वो इस दिन को रोज़ा रखा करते हैं। आपने फरमाया, तुम रोज़ा क्यों रखते हो? कहने लगे, ये बहुत अच्छा दिन है। इस दिन में हक़ ताला ने बनी इसराइल को उनके दुश्मन फिरौन से नजात दी थी, इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस दिन का रोज़ा रखा। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हम ये नस्बत तुम्हारे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मुवाफ़िक़त के ज़्यादा हकदार हैं। फिर आपने खुद भी रोज़ा रखा और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला को भी उस दिन के रोज़े का हुक्म दिया। सही मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रमज़ान के बाद अफजल रोज़ा मुहर्रम का है और फ़र्ज नमाज के बाद अफजल नमाज तहज्जुद की नमाज है मेरे प्यारे हजरत। ये हम सभी को समझना पड़ेगा मेरे प्यारे हजरत। ये भी इरशाद फरमाया कि 10 मुहर्रम को हम भी रोज़ा रखते हैं और यहूदी भी रोज़ा रखते हैं, जिसकी वजह से उनके साथ हल्की सी मुसाबत पैदा हो जाती है। इसलिए अगर मैं आइंदा साल जिंदा रहा तो सिर्फ आशूरा का रोज़ा नहीं रखूँगा, बल्कि उसके साथ एक रोज़ा और मिलाऊंगा। 9 मुहर्रम या 11 मुहर्रम का रोज़ा भी रखूंगा, ताकि यहूदियों के साथ मुसाहबत ख़त्म हो जाए। इसलिए सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन ने आशूरा के रोज़ा में उस बात का एहतमाम किया और 9 मुहर्रम या 11 मुहर्रम का एक रोज़ा और मिलाकर रखा, उसको मुस्तहब करार दिया। और तन्हा आशूरा के रोज़ा रखने को हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद की रोशनी में मकरू तेर यही और खिलाफ ओला करार दिया। इमाम बहकी ने हदीस बयान फरमाई है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स आशूरा के दिन अहले व अयाल परोसत करेगा, हक़ ताला सारे साल फराख रोजी अता फरमाते हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, कई लोग इस महीने में खसूसन आशूरा के दिन मातम करते हैं और गम का इजहार करते हैं। ये गुनाह है। इस्लाम हमें सब्र व इस्तिकामत की तालीम देता है। रोज़ा जोर जोर से रोना पीटना, सीना कोबी करना, कपड़े फाड़ना इस्लामी तालीमात से कोसों दूर है मेरे प्यारे हजरात।
اسلام کا حکم تو یہ ہے کہ کسی کے مرنے سے 3 دن بعد غم کا اظہار نہ کرو اور نہ سوگ مناؤ۔ صرف عورت کے لیے اپنے شوہر کے مرنے کے بعد 4 ماہ 10 دن کا جو عدت میں جسے عدت کہا جاتا ہے سوگ منانا ضروری ہے۔ شوہر کے علاوہ کسی اور کا خواہ باپ ہو یا بھائی ہو یا بیٹا ہو یا 3 دن کے بعد سوگ منانا جائز نہیں ہے۔ بعد لوگ سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سوگ مناتے ہیں، محرم میں اچھے کپڑے نہیں پہنتے، بیوی کے قریب نہیں جاتے، 4 پائیوں کو الٹا کر دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ حالانکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کو تقریباً 1400 سال ہو چکے ہیں۔ یہ سب ناواقفت کی باتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت پر رکھے۔ جب وہ شہید ہوئے غم اس وقت تھا، تمام عمر غم کرنا کسی کے واسطے شروع میں حلال نہیں۔ غم کی مجلس خواہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو یا کسی اور کی جائز نہیں، کیونکہ شریعت میں صبر کا حکم ہے اور اس کے خلاف غم پیدا کرنا خود معصیت اور گناہ ہوگا۔ مجمع کر کے شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ کا بیان روافض کے ساتھ مصاحبت ہے جو حرام ہے۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہمارا تو سارا خاندان شہیدوں کا ہے۔ ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ کر سارے ہمارے بڑے شہید ہی ہیں۔ اب اگر اس وقت سے آج تک کے ہمارے سارے بزرگوں کے صرف شہیدوں کا ہی ذکر ہو تو 365 سے کہیں زیادہ شہید نظر آئیں گے۔ 70 تو شہید ہیں غزوہ عہد میں، 12 کے قریب بدر میں، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کتنی جنگیں ہوئی، کتنے شہید ہوئے، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کس کس کا ماتم کرو گے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ فی گھنٹہ ایک شہید کا بھی پورے سال میں ایک دفعہ ذکر کرو تو شہیدائی کا نام پورے نہ ہوں گے۔ اسلام کے لیے جن شہدائے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جانیں دیں، کیا ان کا ماتم کرنا باعث گناہ ہوگا؟ یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہ فکر عطا ہوا ہے کہ جو شہید ہوا اس نے درجات حاصل کیے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ہمیں سبھی بھائیوں کو سمجھنا ہوگا، کامیابی ملی، خوش ہونے کی چیز ہے، جان دی اللہ کی راہ میں اور حیات جا دانی پائی، یہ بہادروں کا سیوا ہے۔ انہوں نے زندگی کا حق ادا کیا، پھر کیسے کرائے علماء خلفائے ہر درجہ کے لوگوں کو جام شہادت نصیب ہوا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، صحابہ کرام نے کیا کیا، بس یہ دیکھ لو، یہی دین ہے میرے پیارے حضرات۔ قبروں کی لیپا پوتی جائز ہے، لیکن اس کام کے لیے صرف ماہ محرم کو مقرر کرنا درست نہیں ہے میرے پیارے حضرات۔ یہ آپ ہم سبھی کو سمجھنا پڑے گا۔ جب بھی موقع ہو لیپا پوتی کر سکتا ہے۔ قبروں کی زیارت ثواب ہے، کیونکہ ان کے دیکھنے سے موت یاد آتی ہے، مگر اس کام کے لیے لوگ 10 محرم کو مقرر کرتے ہیں، سال میں صرف اسی دن قبرستان میں جاتے ہیں، آگے پیچھے کبھی بھول کر بھی نہیں جاتے۔ یہ صحیح نہیں ہے۔ کچھ لوگ عاشورائے کے دن قبروں پر سبز رنگ کی جو چادریں ہوتی ہے چڑھایا رکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے مردے کا عذاب ٹل جاتا ہے۔ اس عمل کے الزام میں
बहुत खराबियां हैं। मसलन गैर लाजिम को लाजिम समझा जाता है। बाद लोग अजाब मिल जाने को लाजमी ख्याल करते हैं और ये सही नहीं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और उनके रास्ते बताए हुए उन्हीं पे चलो, और वही अमाल से हम अच्छे बन जाएंगे। हमारी आखिरत भी संवर जाएगी और दोस्तों दुनिया भी। आमीन।